Episode 25। एक और आवाज आई। अब शोर मचाने से कोई फायदा नहीं, वो बचकर नहीं जा सकता। अगर वो समंदर की मछली नहीं था तो हम सुबह की रोशनी में उसे तलाश कर लेंगे। अब दो आदमी यहाँ रहें, मुमकिन है कि वो कश्ती की तरफ आए। कदर तवक्कुफ के बाद किसी की आवाज आई, क्या ये बेहतर नहीं होगा कि इस कश्ती को अपने जहाजों के पास पहुँचा दें? किसी ने कुछ फासले से जवाब दिया, नहीं, हमने कश्ती को खींच कर रेत पर चढ़ा दिया है। एक आदमी उसे ढकेल कर समंदर में नहीं डाल सकता। अगर वो ये कोशिश करे भी तो यहाँ से तुम्हारे तीरों की जद में होगा। तुम होशियार रहो, मुमकिन है कि वही आदमी दुश्मन के बेड़े का अमीर हो। जब साथ को इस बात का यकीन हो गया कि चट्टान पर सिर्फ दो आदमी रह गए हैं, तो उसने गीली रेत की एक मुट्ठी उठाकर कश्ती की तरफ फेंकी। कश्ती के पीछे लेटा हुआ आदमी सर उठाकर इधर उधर देखने लगा। साद ने आहिस्ता से अरबी जुबान में कहा, घबराओ नहीं, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, तुम वहीं रहो, मैं तुम्हारे पास आता हूँ। साद आहिस्ता आहिस्ता रेंगता हुआ कश्ती के करीब पहुँचा और बोला, मैं इस जहाज पर आया हूँ जो सप्ताह से इस किले के लिए रसद का सामान ला रहा था। अजनबी ने अरबी में सवाल किया, वो जहाज कहाँ है? वो यहाँ खतरा देख कर वापस लौट गया है। जहाज के कप्तान ने मुझे कश्ती पर यहाँ तक पहुँचा दिया है, अब आप मेरे रहनुमा हैं। अजनबी कश्ती के अकब से सरकता हुआ साथ के करीब आ गया और बोला, अगर तुम हमारे साथी हो तो तुमने जहाज छोड़कर यहाँ आने में गलती की है। अब थोड़ी देर बाद सुबह की रोशनी में तुम हर चट्टान के पीछे दुश्मन के तीर अंदाज देखोगे। साद ने कहा, सुबह की रोशनी से पहले हम बहुत कुछ सोच सकते हैं। अजनबी ने कहा, अब शायद हम इसके सिवा और कुछ न सोच सकें कि सुबह वो हमें किस तरह मौत की घाट उतारेंगे। मैं डूबते हुए जहाज से बचकर यहाँ पहुँचा तो वो ताक लगाए बैठे थे। यहाँ अपने पांच साथियों की लाशें छोड़कर निकला तो चट्टान पर चढ़कर मुझे मालूम हुआ कि आगे दुश्मन के बेशुमार सिपाही गश्त कर रहे हैं। उसके बाद देर तक मैं एक खड्ड में पड़ा रहा, फिर कश्ती को अपना आखिरी सहारा समझकर वापस आया तो उन्होंने चट्टान पर दो पहरेदार बिठा दिए हैं। अब हमारे लिए आगे बढ़ने या पीछे हटने का कोई रास्ता नहीं। साद ने कहा, देखिए, हमारा पहला काम यह है कि हम इन दो आदमियों से निजात हासिल करें। मैंने एक तजवीज़ सोची है, आप हमले के लिए तैयार हैं? ये कहकर साद ने अपनी तलवार निकाली और लेटे लेटे कश्ती से ज़रा आगे सरक कर एक जख्मी की तरह कराहना शुरू कर दिया। चट्टान के एक पहरेदार ने अपने साथी से कहा, अरे सुनो, किसी कमबख्त में अभी तक जान बाकी है। साद ने कराहने के साथ साथ बुलंद आवाज में कहा, पानी पानी। पहरेदार चिल्लाया, ठहरो, अभी तुम्हें पानी पिलाते हैं। पहरेदार चट्टान से उतरकर भागते हुए आगे बढ़े। साद खामोश हो गया। वो तलवारें निकालकर इधर उधर बिखरी हुई लाशों को देख रहे थे कि साद और उसके साथी ने अचानक उठकर उन पर धावा बोल दिया। पलक झपकने की देर में जमीन पर उनकी लाशें तड़प रही थी। उन दो आदमियों को कत्ल करने के बाद साद और उसके साथी एक लम्हे के लिए बेहिसो हरकत खड़े इधर उधर देख रहे थे। किले के सिमत आदमियों की चीख पुकार कम हो चुकी थी। अजनबी ने कहा, अब तुम्हारा क्या इरादा है? साद ने जवाब दिया, आपकी आमद से पहले मैं किले तक पहुंचने के इम्कानात पर गौर कर रहा था और अब मैं ये महसूस करता हूँ कि आप मेरे रहनुमा हैं। अजनबी ने कहा, हम दोनों कुदरत की रहनुमाई के मोहताज हैं। दुश्मन ने किले को चारों तरफ से घेर रखा है, खलीज पर उनके जहाजों का कब्जा है और आसपास की चट्टानों और पहाड़ों पर उनके प्यादों और सवारों का कब्जा है। अगर हम रात की तारीकी से फायदा उठाकर किले की चार दीवारी तक पहुंच भी जाएं, तो भी ये मुमकिन नहीं कि वहां दुश्मन के सिपाहियों की मौजूदगी में हम अंदर दाखिल हो सकें। अब अगर हम कश्ती को पानी में ढकेल कर यहां से जाने की कोशिश करें तो सुबह तक हम ज्यादा दूर नहीं जा सकते। कश्ती को यहाँ ना पाकर वो यकीनन हमारी तलाश करेंगे। कुछ देर पहले मेरा ख्याल था कि मैं कश्ती पर बैठकर चंद मील मगरिब की तरफ निकल जाऊं और फिर साहिल पर उतरकर सहरा का रुख करूं, लेकिन अब ये महसूस करता हूं कि ये कोशिश ख़तरनाक होगी। अब आखिरी सूरत यही है कि हम जनूब का रुख करें। हमारी फ़ौज का मुस्तकिर यहाँ से 40 कोस है। अगर हम किसी तरह वहाँ पहुँच जाएँ या उन्हें किले की सूरत हाल से बाखबर कर सकें तो किले के मुहाफिज दस्ते को बचाया जा सकता है। साद ने कहा, अब देर न कीजिए, सुबह होने वाली है। अजनबी कुछ कहे बगैर साद के आगे आगे हो लिया।
لیکن چند قدم چلنے کے بعد سعد نے محسوس کیا کہ وہ بری طرح لنگڑا رہا ہے۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کے بازو پکڑتے ہوئے کہا، آپ زخمی ہیں؟ اجنبی نے جواب دیا، جب میں جلتا ہوا جہاز چھوڑ کر کشتی میں سوار ہو رہا تھا، دشمن کا ایک تیر میری ٹانگ پر لگا تھا۔ تیر میرے ایک ساتھی نے نکال دیا، لیکن رگوں میں کچھ کھچاؤ محسوس کرتا ہوں، تھوڑی دور چلنے کے بعد ٹھیک ہو جاؤں گا۔ چٹان کے قریب پہنچ کر سعد نے اپنے ساتھی کو وہاں ٹھہرنے کے لیے کہا، اور خود چٹان پر چڑھ کر ادھر ادھر دیکھنے کے بعد واپس آ کر کہا، آئیے۔ کوئی ڈیڑھ میل طے کرنے کے بعد سعد کو اپنے ساتھی کی سست رفتاری اس کے زخم کی تکلیف کا پتہ دے رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد اجنبی نے رک کر کہا، آپ کا میری وجہ سے خطرے میں پڑنا مناسب نہیں، میں آپ کا ساتھ نہیں دے سکتا، آپ مجھے یہیں چھوڑ دیں، دو جانوں کے ضائع ہونے کے بجائے ایک کا بچ نکلنا بہتر ہے، ممکن ہے آپ امیر لشکر تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں اور قلعے کے محافظ بچ جائیں۔ سعد نے کہا، آپ خدا پر توکل کیجئے، ممکن ہے آپ کو زیادہ دور چلنے کی تکلیف نہ اٹھانی پڑے۔ سعد کی حوصلہ افزا باتوں نے اس کے ساتھی کی ہمت تازہ کر دی، اور وہ انتہائی تکلیف کے باوجود پوری رفتار سے اس کا ساتھ دینے لگا۔ صبح کے آثار نمودار ہو رہے تھے، کوئی آدھا میل چلنے کے بعد سعد اور اس کا ساتھی اپنے بائیں ہاتھ ایک وادی میں دشمن کی فوج کا وسیع پڑاؤ دیکھ رہے تھے۔ سعد ان کی نظروں سے بچنے کے لیے دائیں ہاتھ مڑا اور پھر ٹیلوں اور پہاڑوں کے ناہموار راستے پر چلنے لگا۔ صبح کی بڑھتی ہوئی روشنی کے ساتھ اس کی رفتار تیز ہو رہی تھی۔ اس نے مڑ کر اپنے ساتھی کی طرف دیکھا، اجنبی کے چہرے کے خد و خال میں غائب درجے کی دل فریبی تھی، عمر میں بھی وہ سعد سے زیادہ بڑا نہیں تھا۔ سعد اس کے سڈول جسم، کھلتے ہوئے سانولے رنگ اور عقابی نگاہوں سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ اس نے کہا، آپ بہت تکلیف میں ہیں، مجھے یقین ہے کہ تھوڑی دور جا کر ہم خطرے کی زد سے باہر ہوں گے، دیکھیے قدرت ہماری مدد کر رہی ہے، دشمن رات کے وقت کس قدر ہوشیار تھا اور اب کتنا بے خبر ہے۔ اجنبی نے اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا، ان کی ساری توجہ قلعے کی طرف ہے، پھر بھی جب تک ہم صحرا کا رخ نہیں کرتے ہمیں اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھنا چاہیے، مجھے پیاس بہت تکلیف دے رہی ہے، میں نے سنا ہے کہ قلعے سے کچھ دور مغرب کی طرف ایک چھوٹا سا چشمہ ہے، میرے خیال میں وہ یہاں سے زیادہ دور نہیں ہوگا، اگر پانی کے چند گھونٹ مل جائیں تو ممکن ہے کچھ دور اور آپ کا ساتھ دے سکوں، لیکن مجھے اندیشہ ہے کہ وہاں بھی دشمن کے آدمی موجود نہ ہوں۔ سنیے، سعد نے چوکنا ہو کر اپنے ساتھی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میرے خیال میں یہ اونٹوں کی بلبلاہٹ ہے، آپ یہیں ٹھہریں، میں ابھی معلوم کر کے آتا ہوں۔ سعد بھاگتا ہوا ایک بلند ٹیلے پر چڑھا، اس کا ساتھی ایک پتھر کی آڑ میں بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد سعد اسی طرح بھاگتا ہوا واپس آیا اور بولا، آئیے، میں نے آپ کے لیے پانی اور سواری دونوں کا بندوبست کر دیا ہے، چشمہ اس ٹیلے کے پیچھے ہے اور وہاں ایک آدمی اونٹوں پر پانی لاد کر وہاں سے نکلا ہے، اگر ہم تھوڑی دیر پہلے پہنچ جاتے تو تنگ وادی کے کسی موڑ پر اسے پکڑ لیتے، لیکن اب وہ دور جا چکا ہوگا، ہمیں کسی اور کا انتظار کرنا پڑے گا۔ تھوڑی دیر بعد سعد اور اس کا ساتھی چشمے والی وادی کی طرف جانے والی پگڈنڈی کے ایک موڑ پر پہنچے۔ سعد اپنے ساتھی کو وہاں کھڑا کر کے دوبارہ ٹیلے پر چڑھا۔ جب چشمے سے اونٹوں کا ایک نیا قافلہ روانہ ہوا تو وہ اپنے ساتھی کو ہاتھ سے اشارہ کرنے کے بعد نیچے اترا۔ دو آدمی چار اونٹوں کو لے کر آ رہے تھے۔ سعد نے اپنی کمان میں تیر چڑھاتے ہوئے کہا۔ اجنبی نے نیام سے تلوار نکال لی اور سوال کیا، چشمے پر باقی کتنے آدمی ہیں؟ کوئی 15-20 ہوں گے، اونٹوں کی تعداد شاید ان سے دو گنا زیادہ ہو، لیکن چشمہ یہاں سے کافی دور ہے، جب تک دوسرا قافلہ آئے گا ہم کم از کم آدھا میل دور جا چکے ہوں گے، اب راستہ بتانا آپ کا کام ہے، خدا ہمارے لیے سواری بھیجے گا تو راستہ بتانے والے بھی مل جائیں گے، صحراؤں میں ان لوگوں سے بہتر ہماری رہنمائی کوئی نہیں کر سکتا، ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اونٹوں کے ساتھ ان آدمیوں کو بھی پکڑ کر ساتھ لے جائیں۔ جب کچھ دور دو آدمی باتیں کرتے ہوئے سنائی دیے تو سعد اور اس کا ساتھی پگڈنڈی کے موڑ پر ایک پتھر کی آڑ میں چھپ کر بیٹھ گئے۔ ایک صحرائی اگلے اونٹ کی نکیل پکڑے ہوئے تھا اور دوسرا آخری اونٹ کے پیچھے پیچھے آ رہا تھا۔ جو ہی پچھلا آدمی موڑ پر پہنچا، سعد کے ساتھی نے اچانک پتھر کی آڑ سے نمودار ہو کر اس کے سینے پر تلوار کی نوک رکھ دی۔
और साध ने आगे बढ़कर अगले आदमी की तरफ कमान सीधी करते हुए बर्बरी जुबान में कहा, ठहरो। उसने चौंक कर पीछे देखा और बदहवास होकर ऊंट की नकील छोड़ दी। साध ने कहा, ऊंट की नकील पकड़ लो और दाएं हाथ चलो। भागने या शोर मचाने की कोशिश करोगे तो मारे जाओगे, और अपना खंजर फेंक दो, जल्दी करो। बर्बरी ने अपने साथी को भी जिंदगी से ज्यादा मौत के करीब देखा तो फौरन साथ के हुक्म की तामील की और अपना खंजर फेंकने के बाद दोबारा ऊंट की नकील पकड़कर दाएं हाथ खो लिया। साध और उसका साथी उन्हें डरा धमका कर ऊंट को तेजी से हांकने पर मजबूर कर रहे थे। कोई 300 गज एक ना हमवार रास्ते पर चलने के बाद उन्होंने एक टीले की आड़ में पहुंचने के बाद इत्मीनान का सांस लिया। बर्बरियों ने उनके हुक्म से ऊंटों को बिठा दिया। साध ने अपने साथी से कहा, आप पानी पी सकते हैं। नहीं, अब हमें जल्दी करनी चाहिए। मैं थोड़ी दूर जाकर पानी पी लूंगा, अब मशीजा खोलने और बंद करने में देर लगेगी। साध ने कहा, क्या आपके ख्याल में चारों ऊँटों पर पानी हमारी जरूरत से बहुत ज्यादा नहीं? नहीं, फालतू पानी ऊँटों के काम आएगा। मुमकिन है कि हमारा सफर तवक्के से ज्यादा तवील हो। ये कहकर साथ का साथी बर्बरियों की तरफ मतवज्जे हुआ, देखो अगर तुम शराफत से हमारा साथ दो तो तुम्हारी जानें महफूज होंगी। हम अमीर यूसुफ की लश्कर के क़यामगाह तक पहुंचना चाहते हैं। अगर तुम हमें वहां ले चलो तो मैं वादा करता हूं कि तुम आज़ाद कर दिए जाओगे और ये ऊँट भी तुम्हें वापस दे दिए जाएंगे। लेकिन अगर तुमने हमें धोखा देने या भागने की कोशिश की तो कत्ल कर दिए जाओगे। एक बर्बरी ने कहा, हमने अपने सरदार की सख्तियों से मजबूर होकर लड़ाई में हिस्सा लिया है। अगर आप वादा करें कि हमें मराबतैन के अमीर के पास पनाह मिल जाएगी तो हम आपके साथ जाने के लिए तैयार हैं। मैं वादा करता हूँ, तुम भी ऊँटों पर सवार हो जाओ और हमारे आगे आगे चलो। ये कहकर वो साथ की तरफ मतवज्जे हुआ और अरबी जुबान में बोला, आप मोहतात रहें, अभी मुझे इनके वादों पर यकीन नहीं। साध ने एक ऊँट पर कूद कर सवार होते हुए कहा, आप मुतमईन रहें, मेरा कोई तीर खाली नहीं जाएगा। कोई 3 कोस चलने के बाद साध और उसके साथी ने ऊँट से उतर कर एक मशकीज़ा खोला और पानी पीने के बाद दोबारा सवार हो गए। साध के साथी ने इत्मीनान का सांस लेते हुए कहा, अब हमें कोई ख़तरा नहीं, लेकिन हमारा हर लम्हा कीमती है। किले के मुहाफिज दुश्मन को ज्यादा देर नहीं रोक सकेंगे। अगर दुश्मन किले पर काबिज हो गया तो हमारी सहरा में लड़ने वाली फौज के अकब में रसद व कमक के रास्ते खतरे में पड़ जाएंगे। साथ के चंद सवालात के जवाब में उसके साथी ने बताया कि मैं मराबतैन की बहरी फौज का एक ओहदेदार हूँ। मैंने 2 जहाज़ों के साथ बहरे रूम के एक टापू में डाकुओं के अड्डे पर हमला किया था। हमने उनका एक जहाज जला दिया, दूसरा भाग निकलने की कोशिश कर रहा था कि अचानक कज़ाकों के 4 और जहाज इस तरफ आ निकले। मैंने मजबूरन वापसी का हुक्म दिया। मैं किले की हिफाजत के लिए 2 जहाज छोड़ आया था और ख्याल था कि अगर हम वापस इस जगह पहुंचने में कामयाब हो जाएं तो दुश्मन को आसानी से शिकस्त दे सकेंगे। किला ज़्यादा दूर भी ना था, लेकिन हम दुश्मन के ताकुब से बचकर साहिल के करीब पहुंचे तो हमें मालूम हुआ दुश्मन के चंद और जहाज़ हमारे जहाज को जलाने के बाद खलीज पर काबिज हो चुके हैं। अब हमारे लिए आगे बढ़ने या पीछे हटने के लिए कोई जगह न थी। वो 5 जहाज जो हमारा पीछा कर रहे थे करीब पहुंच चुके थे। फतह और शिकस्त से बेपरवाह होकर हमने खलीज की तरफ जमा होने वाले जहाज़ों पर हमला किया और दुश्मन के 2 और जहाज़ों को आग लगा दी। लेकिन इतनी देर में हम चारों तरफ से उनके नरगे में आ चुके थे। थोड़ी देर बाद हमारे एक जहाज को आग लग गई। मैंने रात की तारीकी से फ़ायदा उठाकर अपना जहाज एक तरफ निकालने की कोशिश की, लेकिन जलते हुए जहाज के शोलों ने दुश्मन के लिए मशल का काम दिया। जब उन्होंने इस जहाज को भी आग लगा दी तो हमने अचानक जलते हुए जहाज का रुख बदल कर उस दुश्मन के करीब तरीन जहाज के साथ टकरा दिया। दुश्मन इंतहाई कोशिश के बावजूद अपने जहाज को आग के शोलों की जद से निकालने में कामयाब न हुआ। अब दोनों जहाजों के मल्लाह समंदर में कूद रहे थे। इस अफरा तफरी में मुझे अपने चंद साथियों के हमराह एक कश्ती पर सवार होकर किनारे तक पहुँचने का मौका मिल गया, लेकिन वहाँ भी दुश्मन हमारी ताक में था। मेरे साथियों की लाशें तुम देख चुके हो, इनमें 4 बेहतरीन जहाजरान थे। चूंकि दुश्मन समंदर की तरफ खुश्की पर भी चौकस था, इसलिए मेरा ख्याल है कि हमारे जो आदमी रात के वक्त जहाजों से कूदकर किनारे में पहुंचने में कामयाब हुए होंगे, इस वक्त तक शायद उनमें से कोई जिंदा न हो। अगर कुदरत आपको वहां न भेजती
تو شاید میں بھی اس وقت تک زندگی سے زیادہ موت کے قریب ہوتا۔ اگر میں غلطی پر نہیں تو آپ اندلس کے باشندے ہیں؟ سعد نے جواب دیا، آپ کا قیاس صحیح ہے، میں غرناطہ سے آیا ہوں۔ یہ اتفاق کی بات تھی کہ مجھے سبتہ سے اس طرف آنے والے جہاز پر جگہ مل گئی، ورنہ میں خشکی کے راستے امیر یوسف تک پہنچنے کا ارادہ کر چکا تھا۔ سعد کا ساتھی محسوس کر رہا تھا کہ یہ نوجوان غرناطہ کے پر رونق شہر سے اس ویرانے میں کسی اہم مقصد کے بغیر نہیں آیا، تاہم اس نے سعد کے عزائم کے متعلق براہ راست کوئی سوال کرنا مناسب نہ سمجھا۔ دن کے تیسرے پہر تک وہ اونٹوں کو پوری رفتار سے ہانکتے رہے۔ لق دق صحرا میں کہیں کہیں انہیں چھوٹے چھوٹے نخلستان دکھائی دیتے تھے، لیکن سعد کے ساتھی کو ان نخلستانوں میں رہنے والے قبائل کی دوستی یا دشمنی کے متعلق پورا اطمینان نہ تھا، اس لیے اس نے راستے میں بستیوں کے قریب سے گزرنا مناسب نہ سمجھا۔ شام سے کچھ دیر پہلے جب وہ ایک بستی سے کترا کر گزر رہے تھے، سعد نے اپنے ساتھی سے سوال کیا، آپ کو فوج کے مستقر کے صحیح محل وقوع کا علم ہے؟ نہیں، لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ ہمیں اسی سمت جانا چاہیے۔ یہ کہہ کر اس نے بربری قیدیوں کو آواز دی اور اپنی طرف متوجہ کرتے ہوئے کہا، دیکھو اگر تم آج رات ہمیں مستقر تک پہنچا دو تو میں تمہیں معقول انعام دینے کا وعدہ کرتا ہوں۔ ایک بربری نے جواب دیا، اگر آپ کی فوج کہیں آگے نہیں نکل گئی تو ہمیں امید ہے کہ ہم غروب آفتاب سے تھوڑی دیر بعد وہاں پہنچ جائیں گے۔ سعد نے اپنے ساتھی سے سوال کیا، میرا خیال ہے کہ حملہ آوروں کی تعداد کئی ہزار ہے۔ اس نے جواب دیا، میں ان کی تعداد سے پریشان نہیں، انہوں نے صرف یہ سمجھ کر حملہ کیا ہے کہ ہماری فوج کی توجہ دوسرے محاذ پر ہے اور وہ کمک پہنچنے سے پہلے قلعے پر قابض ہو جائیں گے۔ اگر قلعے کے محافظ دو دن تک مقابلہ کر سکے تو ہماری فوج ان کی مدد کے لیے پہنچ جائے گی، اور پھر ہمارے سواروں کے سامنے ان کا وہی حشر ہوگا جو آندھی کے سامنے خشک پتوں کا ہوتا ہے۔ سعد نے کہا، میں حیران ہوں یہ صحرائی لوگ اتنے جہاز کہاں سے لے آئے؟ اجنبی نے کہا، یہ چند جہاز جو آپ نے دیکھے ہیں ہمارے دشمن کے بحری بیڑے کا معمولی حصہ ہیں۔ یورپ کے کئی سلطنتوں کے سمندری لٹیرے ان لوگوں کی پشت پر ہیں، بعض عیسائی حکمران بھی انہیں مدد پہنچا رہے ہیں۔ یہ لوگ افریقہ میں ہماری بیداری کو اپنے لیے خطرہ سمجھتے ہیں۔ مجھے خدشہ ہے کہ ان میں ہماری جنگ طول پکڑ جائے تو روم، یونان اور شمالی اندلس کے عیسائی افریقہ کے ساحل پر کھلے بندو حملہ کرنے سے دریغ نہیں کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم جنوب مغرب کی طرف پاؤں پھیلانے سے پہلے ان علاقوں میں مستحکم ہونا ضروری سمجھتے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ قلعے پر بیک وقت بری اور بحری حملہ کر کے دشمن یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ ہم کہاں تک افریقہ کے ساحل کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ اگر باغی قبائل قلعے پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو شمالی ممالک کے عیسائیوں کی طرف سے ان کے لیے رسد اور کمک کا راستہ کھل جائے گا۔ سعد نے سوال کیا، ان باغی قبائل کے ساتھ مسلمان بھی ہیں؟ ہاں، چند نام نہاد مسلمان قبائل بھی ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ ان قبائل کے سردار اور شیوخ افریقہ میں ایک اسلامی سلطنت کی تشکیل کو اپنی ذاتی اقتدار کے لیے خطرناک سمجھتے ہیں، اور ہم افریقہ کے مستقبل کے لیے ان لوگوں کا وجود غیر مسلموں سے کم خطرناک نہیں سمجھتے۔ پیشکش رہبر ٹیم نے